लोगों को ना तो अपने गम बताओ ना अपनी खुशियाँ। इस बात को समझ लें, अगर आपके पास पैसा नहीं होगा तो आपकी सच बात को भी सच कोई नहीं मानेगा। कारोबार करने के लिए आपके पास इन्वेस्टमेंट से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन का होना ज़रूरी है। बहुत से लोग किसी बात का मतलब समझ ना आने पर सही बात को भी गलत करार दे देते हैं। गरीब लोगों के पास सिवाय ख्वाहिशों के और कुछ नहीं होता। कारोबार आपको वो आज़ादी देता है जो नौकरी आपको कभी नहीं दे सकती। दौलत और चीज़ों से ज़्यादा प्यार नहीं करना चाहिए। चीज़ें कभी भी आपसे छिन सकती हैं। किसी काम को करना और किसी काम को करते रहना, दोनों में बहुत फ़र्क है। उस शख्स से ज़्यादा कोई गरीब नहीं जिसकी सोच उसे अमीर बनने नहीं देती। अपने आप को बेहतरीन तोहफ़ा जो आप दे सकते हैं वो ये है कि आप खुद को खुश करें, लोगों को नहीं। जब किसी चीज़ को लेकर आप अच्छे नताइज हासिल करना शुरू कर देते हैं तो वो आपका नशा बन जाता है। एक शख्स को 3 चीज़ों का इल्म होना ज़रूरी है। वो कहाँ है, कहाँ जा रहा है और मुश्किल हालात में क्या करना उसके लिए बेहतर है। मंज़िल का मिलना मुश्किल नहीं होता, मंज़िल तक पहुँचना मुश्किल होता है। अगर तरक्की करना चाहते हो तो हजूम का हिस्सा ना बनो, अकेले चलना सीखो। मकसद जितना बड़ा होगा, कामयाबी उतनी ही बड़ी होगी। एक बेहतरीन उस्ताद आपको अच्छा मशवरा देने से लेकर आपको दुनिया के कामयाब तरीन इंसानों में शामिल कर सकता है। पैसे का इस्तेमाल एहतियात से करें। आपकी आजमाइश तब होती है जब आप अपनी पसंदीदा चीज़ को देखते हैं लेकिन उसे खरीद नहीं सकते। अपनी सेहत का ख्याल रखें। आपकी सेहत आपकी कारकर्दगी को मुतासर करती है और इसे नज़रअंदाज करना जिस्मानी और ज़हनी नुकसान का बाइस बन सकता है। कभी भी उन लोगों से मशवरा ना लें जिन्होंने वो नहीं किया जो आपको करना चाहते हैं, क्योंकि वो नहीं जानते कि आप क्या कह रहे हैं। आपकी असलियत वही है जो लोग आपके बारे में तब कहते हैं जब आप कमरे में मौजूद नहीं होते। उन लोगों के साथ वक्त ना गुजारें जिनके पास वसाइल नहीं हैं। हर नई चीज़ 2 नए सवालात और 2 नए मौके पैदा करती है। अगर आप अपने कारोबार की तफसीलात नहीं समझते तो आप नाकाम हो जाएंगे। मेरा ख़याल है कि किसी तंग जगह से बाहर निकलने का एक वाहिद रास्ता है कि आप अपना रास्ता ईजाद करें। जो पीछे रह गया उसे भूल जाओ, चाहे वो इंसान हो या वक्त। जब आप गलत चीज़ों का पीछा करना छोड़ देते हैं तब सही चीज़ें आपकी गिरफ्त में आती हैं। मनसूबा बंदी के बगैर मकसद सिर्फ़ एक ख्वाहिश है। एक शख्स जिसने गलती की है और उसे दुरुस्त नहीं किया तो वो दूसरी गलती कर रहा है। सबसे अहम चीज़ जो पैसा आपको देता है वो है आज़ादी। अपने आप को मुकम्मल तौर पर अपना मोहताज बनाएं। अपने जज्बात को संभालना सीखें। बुरा रवैया और कामयाबी ये दोनों एक साथ नहीं चल सकते। दूसरों को मुतासर करने से ज़्यादा उन्हें सुनने में दिलचस्पी रखें। लोग चाहते हैं कि उनकी उम्मीदों पर पूरा उतरा जाए, मगर उनसे खुद कोई उम्मीद ना रखी जाए। इनकार करना सीखें। अगर आप खुद को इस मुआशरे में कामयाब देखना चाहते हैं तो आपको हर शख्स और हर उस चीज़ को ना कहने की ज़रूरत है जो आपका वक्त बर्बाद करती है। ज़िंदगी में बहुत लोग आएंगे चले जाएंगे, लेकिन आखिर में आपको मालूम होगा कि वो वक्त जो आपने उन पर ज़ाया किया बहुत कीमती था। हम लोगों के लिए तब तक अच्छे होते हैं जब तक लोगों का मतलब पूरा नहीं होता।
ایک بات تو سچ ہے، ہم جس دور میں جی رہے ہیں اس میں آپ کی عزت آپ کا کردار دیکھ کے نہیں، آپ کی باہری جیب دیکھ کر کی جاتی ہے۔ اگر آپ ایک کام مسلسل کر رہے ہیں اور آپ کو اس کام سے اچھا رزلٹ نہیں مل رہا ہے تو ہو سکتا ہے کہ آپ اس کام کے لیے بنے ہی نہ ہوں۔ انسان کی بہت سی ایسی پرابلمز ہیں جو پیسے کے بغیر حل نہیں ہو سکتی۔ اگر آپ گلاب کی طرح کھلنا چاہتے ہیں تو آپ کو کانٹوں سے سمجھوتا کرنا پڑے گا۔ جو شخص اپنے کسٹمر کو مطمئن نہیں کر سکتا وہ کامیاب کاروبار نہیں بن سکتا۔ اپنوں کی نظریں غیروں کی نظروں سے زیادہ خطرناک ہوتی ہیں۔ اگر تم کامیاب انسان بننا چاہتے ہو تو تمہیں اپنے علاوہ کسی دوسرے کے لیے پریشان ہونا چھوڑنا ہوگا۔ سچ تو یہ ہے کہ لوگ اپنے آپ کو کبھی بھی نہیں بدلتے، اسی وجہ سے ان کی زندگی میں کوئی بھی تبدیلی نہیں آتی۔ جتنی جلدی ہو سکے اس بات کو سمجھ جاؤ کہ بہت سے تمہارے اپنے ہی تمہارے دشمن ہوتے ہیں۔ ٹھوکر لگ جائے تو گھبرانا مت، کیونکہ ٹھوکر اسے لگتی ہے جو اپنا قدم آگے بڑھاتا ہے۔ مرد صرف ضروریات کو مد نظر رکھتے ہیں، صلاحیتوں کو کبھی نہیں۔ ہوشیاری ایک تحفہ ہے جبکہ مہربانی ایک انتخاب ہے۔ اگر آپ کے مد مقابل کی نظر آپ پر اور آپ کی نظر آپ کے کسٹمر پر ہے تو آپ صحیح راستے پر ہیں۔ چھوٹی عمر سے ہی دنیا کی حقیقتوں سے روشناس ہونا ایک بہت بڑی چیز ہے۔ اگر تم سورج کی طرح چمکنا چاہتے ہو تو سورج کی طرح جلنا سیکھو۔ اگر انسان کسی چیز کو سوچ سکتا ہے تو اسے حاصل بھی کر سکتا ہے۔ اسے حاصل کرنے کی سوچ آدھی کامیابی ہوتی ہے۔ خود پر یقین ہونا کامیابی کی ضمانت ہے، مگر خود کو ہمیشہ درست سمجھنے کا یقین انسان کو گمراہ کر دیتا ہے۔ کوئی راستہ بھی طویل نہیں ہے، کوئی منزل بھی ناممکن نہیں ہے، بس آپ کے اندر منزل کے حصول کی تڑپ اور چلتے رہنے کا حوصلہ ہونا چاہیے۔ منزلیں ہمیشہ انہیں کو ملتی ہیں جو منزلوں کو تلاش کرتے ہیں۔ اپنی غلطیوں سے سبق سیکھیں۔ میں زندگی میں بار بار ناکام ہوں، اس لیے میں آج ایک کامیاب انسان ہوں۔ بات کرنے سے زیادہ سنیں، مسلسل بات سننے سے آپ کو اچھی اور بری دونوں چیزوں کے بارے میں سیکھنے کا موقع ملتا ہے۔ ہر دن کچھ ایسا کام کرو جو آپ کو آپ کے بہتر مستقبل سے قریب لے جاتا ہے۔ کامیابی اور بلند مقام حاصل کرنے کے لیے صرف 4 چیزوں کو ہمیشہ اپنے کنٹرول میں رکھیں۔ آپ عزت کی بلندیوں کو چھوئیں گے، دولت، سستی، فضول نیند اور غصہ۔ اگر آپ کوئی نیا کام کرنے جا رہے ہیں تو آپ کو 3 چیزوں کے لیے تیار ہونا پڑے گا: ناکامی کے لیے، مستقل مزاجی کے لیے اور صبر کے لیے۔ کسی کتاب کا مطلب ہے زندگی کو بدل دینے والی چیز۔ میں جانتا تھا اگر میں ناکام رہا تو مجھے اس پر افسوس نہیں ہوگا، لیکن جس چیز پر مجھے افسوس ہو سکتا ہے وہ ہے کوشش نہ کرنا۔